अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज़ के साथ मैं हूं फराज अहमद। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे इस अहम खबर के साथ। सुप्रीम कोर्ट में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों की दरख्वास्त पर समाअत आज होगी। चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा की सरबराही में 13 रुकनी फुल कोर्ट दिन 11:30 बजे समाअत करेगा। गुज़िश्ता समाअत पर सुप्रीम कोर्ट ने लार्जर बेंच की तश्कील के लिए 3 रुकनी इंतज़ामी कमेटी को भेजा था। बेंच में जस्टिस मुसर्रत हिलाली के अलावा तमाम 13 जजेस मौजूद होंगे। जस्टिस मुसर्रत हिलाली सेहत की खराबी के बायस काबीना का हिस्सा नहीं हैं। पीटीआई कोर कमेटी चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा पर बेंच से अलग होने के लिए एतराज़ उठा चुकी है। पीटीआई चीफ जस्टिस के बेंच से अलग होने के मामले पर तहरीरी दरख्वास्त दायर करेगी या नहीं, मामला अहमियत इख्तियार कर गया। पीटीआई ने मफादात के टकराव के नुक्ते के तहत चीफ जस्टिस पाकिस्तान से फुल कोर्ट से अलग होने का मुतालबा किया था। सुप्रीम कोर्ट में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों की दरख्वास्त पर आज समाअत होगी। चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा की सरबराही में 13 रुकनी फुल कोर्ट दिन 11:30 बजे समाअत का आगाज़ करेगा। गुज़िश्ता समाअत पर सुप्रीम कोर्ट ने लार्जर बेंच की तश्कील के लिए 3 रुकनी इंतज़ामी कमेटी को भेजा था। बेंच में जस्टिस मुसर्रत हिलाली के अलावा तमाम 13 जजेस मौजूद होंगे। जस्टिस मुसर्रत हिलाली सेहत की खराबी की वजह से बेंच का हिस्सा नहीं होंगे। आपको बताएं कि पीटीआई कोर कमेटी चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा पर बेंच से अलग होने के लिए इससे पहले एतराज़ उठा चुकी है। और साइफर केस की समाअत आज होगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब केस की समाअत करेंगे। बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी की अपीलों पर समाअत होगी। 28 मई को आम तातील के बायस साइफर केस की समाअत नहीं हो सकी थी। और कुछ आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2024 की बात करते हैं, जिसका तीसरा मार्का खेला जा रहा है। तीसरे मैच में नामीबिया और ओमान आमने सामने हैं। ओमानी बल्लेबाज नामीबिया के बॉलर्स के सामने टिक ना पाए, एक के बाद एक विकेटें गिरती रहीं। ओमान ने मुकर्ररा 20 ओवर्स में 110 रन का हदफ दिया। खालिद कायल ने सबसे ज़्यादा 34 रन की इनिंग्स खेली। जीशान मकसूद 22, अयान खान ने 15 रन बनाए। काशियाब प्रजाति और आकिब इलियास बगैर खाता खोले ही विकेटें गंवा बैठे। नसीम खुशी 6, मेहरान खान 7, कलीमुल्ला और अयान खान 1 रन बना सके। नामीबिया के रॉबन ट्रम्पलमैन ने ओमान के 4 खिलाड़ियों को पवेलियन भेजा। हदफ के ताक़ुब में नामीबिया की 2 विकेटों के नुकसान पर इस वक्त बैटिंग जारी है। आईसीसी टी20 वर्ल्ड कप के चौथे मैच में श्रीलंका और साउथ अफ्रीका की टीमें आज टकराएंगी। मैच पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम 7:30 बजे शुरू होगा। मेला न्यूयॉर्क स्टेडियम में सजेगा। टी20 वर्ल्ड कप के दूसरे मैच में वेस्ट इंडीज़ ने पापुआ न्यू गिनी को 5 विकेटों से शिकस्त दे दी। 137 रन का हदफ फातेह टीम ने 6 बॉल्स पहले हासिल कर लिया। रोशन चेज 27 बॉल्स पर 42 रन के साथ अपनी टीम की जीत में नुमाया रहे। मेगा इवेंट के दीगर मुकाबलों में आज नामीबिया और ओमान मद्दे मुकाबले हैं। श्रीलंका और जनूबी अफ्रीका न्यूयॉर्क में पंजा आजमाई करेंगे। कौमी टीम का डैलस में प्रैक्टिस सेशन, खिलाड़ियों की फील्डिंग, बैटिंग और बॉलिंग की मशकें। बारिश के बायस प्रैक्टिस सेशन मुख्तसर कर दिया गया। कौमी टीम मुख्तसर प्रैक्टिस सेशन के बाद वापस रवाना हो गई। पाकिस्तान टीम वर्ल्ड कप की अपनी मुहिम का आगाज़ 6 जून को अमरीका से पंजा आजमाई से करेगी। 9 जून को रिवायती हरीफ भारत से ग्रीन शर्ट्स टकराएंगी। आगे बढ़ते हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का लंदन में पाकिस्तानी हाई कमीशन का दौरा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से पाकिस्तानी हाई कमिश्नर डॉक्टर मोहम्मद फैसल ने मुलाकात की। मोहसिन नकवी ने कहा, हाई कमिश्नर की क़यादत में लंदन मिशन बेहतरीन काम कर रहा है। वज़ीर दाखिला की ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के मसाइल हल करने की हिदायत। कहा, मसाइल के हल के लिए जदीद टेक्नोलॉजी पर मबनी तेज़ तर निज़ाम वज़े किया जाए। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी वतन के सफ़ीर हैं। मसीहाओं की बेहिसी की इंतहा, इंसानियत कांप उठी। नौशहरा में सरकारी अस्पताल में लावारिस मरीज के साथ जालिमाना सलूक। अमले ने इलाज के बजाय मरीज को सहन में लिटा दिया। सीसीटीवी फुटेज मंजर आम पर आ गई। मरीज 3 घंटे तक सहन में जिंदगी और मौत की कशमकश में मुब्तला रहा और जिंदगी की बाजी हार गया। रेस्क्यू अमले ने भी मुंतकिल करने से इनकार कर दिया। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नेमुर रहमान की शहीद इत्तका मोइन के घर आमद। अहले खाना से ताज़ियत की, भाई से मुलाकात की। कहा कि शहर में आए रोज़ मोबाइल छीनने की वारदातें हो रही हैं, नौजवान मारे जा रहे हैं। शहर में जंगल का कानून है, कोई पूछने वाला नहीं। डाकू खुलेआम शहरियों को मार रहे हैं। हुक्मरान जमातों को आवाम का ख्याल नहीं। आवाम जान माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बाहर निकलें और हमारा साथ दें। और कराची में बढ़ते स्ट्रीट क्राइम पर MQM पाकिस्तान का रद्द-ए-अमल। कहा, लाकानूनियत अपनी तमाम हदों को पार कर चुकी है। नौजवानों को जानबूझकर सफाक लुटेरों के हवाले कर दिया गया है।
علی خورشیدی نے کہا کہ اسٹریٹ کرائم میں 4 ماہ میں 60 اموات ہو چکی ہیں۔ امیر جماعت اسلامی کراچی بولے سندھ حکومت اور وزیر داخلہ مگرمچھ کے آنسو بہانا بند کریں۔ کراچی کے لوگ روزانہ اپنے پیاروں کی لاشیں اٹھا رہے ہیں، کراچی والے کب تک طالب علموں کی لاشیں اٹھاتے رہیں گے؟ یہاں پر دن دہاڑے شہریوں کو لوٹا جاتا ہے۔ پہلے یہ سلسلہ یہیں تک محدود تھا، اب صورتحال یہ ہو چکی ہے کہ نہ صرف لوٹا جا رہا ہے بلکہ جان بھی لی جا رہی ہے۔ 4 سے 5 مہینے میں تو شہر کراچی میں 60 سے زائد اموات، اس شہر کے بیٹے، اس شہر کے ماؤں کے لال چھین لیے گئے اس شہر سے۔ حکومت سندھ کہاں ہے، وزیر اعلیٰ سندھ کہاں ہے؟ حکومت سندھ مگرمچھ کے آنسو بہاتے رہے۔ شرم کا مقام ہے اس شہر کراچی کے لوگ روزانہ اپنے پیاروں کے لاشیں اٹھا رہے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں اور روزانہ کوئی نہ کوئی واقعہ ہوتا ہے۔ کراچی میں گولڈ میڈلسٹ اتقا کو گولیاں ماری گئیں۔ گلشن اقبال میں اتقا کی نماز جنازہ ادا۔ امیر جماعت اسلامی کراچی منم ظفر خان، اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی علی خورشیدی سمیت اراکین اسمبلی نے شرکت کی۔ مقتول انجینئر کے بھائی عباد کا کہنا ہے کہ اتقا نے مزاحمت نہیں کی تھی، اس کے باوجود ڈاکوؤں نے قتل کر دیا۔ فائرنگ کے بعد ڈاکوؤں نے بھائی کی تلاشی بھی لی۔ اتقا گولڈ میڈلسٹ اور حافظ قرآن تھا۔ نوجوان اتقا کی 1 سال قبل ہی شادی ہوئی تھی۔ گلشن اقبال پولیس نے قتل کا مقدمہ درج کر لیا ہے۔ وجاہت علی رپورٹ کریں گے۔ شہر بے اما میں مال محفوظ نہ جان محفوظ، سڑکوں پر دندناتے ڈکیتوں کو مال دو ورنہ گولی لو۔ ڈکیتوں نے کراچی کے علاقے گلشن اقبال میں میکینیکل انجینئر اور گولڈ میڈلسٹ کو ڈکیتی مزاحمت پر گولیاں مار کر قتل کر دیا۔ مقتول کی شناخت اتقا معین کے نام سے ہوئی۔ افسوسناک واقعے کے سی سی ٹی وی میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ملزمان نے مقتول سے چینہ جھپٹی کی اور فائرنگ کے بعد موٹر سائیکل لے کر فرار ہو گئے۔ مقتول کے بھائی عباد کے مطابق اتقا معین کی 1 برس قبل شادی ہوئی تھی۔ پولیس نے اتقا کے قتل کا مقدمہ درج کر کے مختلف پہلوؤں سے تفتیش کا آغاز کر دیا۔ وجاہت علی، بول نیوز کراچی۔ نارتھ ناظم آباد میں 5 اسٹار کے قریب راہزنی کی واردات ہوئی۔ ملزمان نے خاتون کے ساتھ لوٹ مار کی، اسلحے کے زور پر پرس چھین کر فرار ہو گئے۔ ملزم نے مزاحمت کیے جانے پر خاتون سے دست درازی بھی کی۔ واردات کی سی سی ٹی وی فوٹیج منظر عام پر آ گئی۔ بڑی عید کی بڑی تیاریاں جاری، ملک بھر کی مویشی منڈیوں میں رونق لگ گئی۔ کسی کو اچھے بکرے کی تلاش ہے اور کوئی بھاری بھرکم بیل خریدنے منڈی آیا ہے۔ خریدار پرعزم ہیں، بچے بھی بڑوں کے ساتھ جانور پسند کرنے منڈی پہنچے ہیں۔ کراچی کی منڈی اب نہیں ٹھنڈی، ناردرن بائی پاس پر میلہ سج گیا۔ اعلیٰ نسل کے تگڑے اور جاندار جانور آ گئے، وی آئی پی ہو یا دیگر بلاکس، سبھی جگہ خریداروں کی بھی آنیاں جانیاں جاری ہیں۔ سارے جانور ماشاءاللہ یہاں پر بہت خوبصورت ہیں، ہم یہاں پر ڈیلی آتے ہیں۔ 3 جانور کا سودا ہوا ہے ماشاءاللہ سے۔ آج تو ہم صرف گھومنے پھرنے کے لیے آج ہی نہیں روزانہ آتے ہیں، لیکن وہ 3 جانور ہمارے ڈن ہیں۔ ہم کزنس کے ساتھ آئے ہوئے ہیں اور اس منڈی میں ہمیں بہت انجوائے کیا۔ بہت مختلف طریقے کے جانور ملے ہیں، بہت خوبصورت طریقے کے ہیں۔ بابا کے ساتھ منڈی آئے ہوئے تھے، وہاں ہم نے پوری منڈی گھومی، لیکن ہمیں سب سے اچھا شہنشاہ لگا، اس کے سنگ بہت بڑے بڑے۔ منڈیوں میں جانور تو ایک سے ایک ہیں، لیکن قیمتیں سن کر بھی شہریوں کے اوسان خطا ہو جاتے ہیں۔ کراچی کی منڈیوں میں اس وقت خریداری کم اور ونڈو شاپنگ زیادہ ہو رہی ہے۔ فیصل آباد میں جیل روڈ پر قربانی کے جانوروں کی خوبصورتی اور وزن کے مقابلے، مالکان اپنے جانوروں کو سجا کر لے کر آئے۔ مزید دیکھیے غلام دستگیر کی رپورٹ۔ جیل روڈ پر سجا موٹے تازے تگڑے جانوروں کا میلہ، جہاں مالکان ایک سے بڑھ کر ایک تگڑا جانور لے کر آئے ہیں۔ صحرائی جہاز، بچھڑے، بیل اور تگڑے تگڑے بکرے بھی میلے میں پہنچے۔ مالکان نے بڑے چاؤ کے ساتھ ان کو پالا۔ یہاں بہت مزہ آ رہا ہے، میلہ دیکھنے آیا ہوں میں اپنی فیملی کے ساتھ، اور میرے بھائی بہت انجوائے کر رہے ہیں، ہم بھی بہت انجوائے کر رہے ہیں۔ چھوٹی سی انٹرٹینمنٹ ہو جاتی ہے سال میں ایک دفعہ۔ یہ فرسٹ پوزیشن ہے غالباً، ماشاءاللہ پہلے نمبر پہ آ گیا اور بہت خوشی کا مقام ہے، اور اس کے لیے کافی محنت کی ہے، اس کے پالنے میں رکھنے میں بچوں سے بھی بڑھ کے اس کا حساب کتاب رکھا ہوا ہے۔ اور مویشی پال حضرات اپنے اپنے پیاروں کو مختلف سجاوٹی سامان سے سجا کر لائے۔ حسن و جمال با کمال، جانوروں کو جس نے دیکھا تعریف کیے بغیر نہ رہ سکا۔ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں فتح دی ہے۔ ہم نے اسے دن رات اپنے بچوں کی طرح پالا ہے۔ اسے ہم نے دودھ، دہی، اخروٹ، مربع جات اور اسے ہم نے بادام وغیرہ دیے ہیں۔ ہم نے سارا سال اسے زمزم کا پانی پلایا ہے اور پورا قرآن مجید پڑھ کے پانی اس کا جو ہے سارا سال ہم اسے پلاتے رہے ہیں۔ 26ویں سالانہ مقابلوں میں جانوروں کے وزن اور زیادہ دودھ دینے کے مقابلے، جیتنے والے جانوروں کے مالکان کو انعامات سے نوازا جائے گا۔ پاکستان اور چین کے درمیان 2 طرفہ تجارت میں اضافہ ہوگا۔ وزیر اعظم شہباز شریف 4 جون کو چین کے دورے پر روانہ ہوں گے۔ اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ وزیر اعظم پہلے مرحلے میں شینزن پہنچیں گے۔ شینزن کو اقتصادی
پاور ہاؤس کی حیثیت حاصل ہے۔ شینزن کا دورہ پاکستان کے لیے منفرد نوعیت کا حامل ہوگا۔ وزیر اعظم کا دورہ چین اقتصادی تعلقات کو مضبوط بنانے کی جانب اہم قدم ہے۔ کاروباری شراکت داریاں قائم کرنے سے طویل المدتی فوائد حاصل ہوں گے۔ چین میں بڑے پیمانے پر کاروباری شراکت داری کے خواہاں ہیں۔ پاکستان کو چینی کمپنیوں کو مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری کو راغب کرنے کا موقع ملے گا۔ دورے سے پاکستان اور چین کے درمیان دو طرفہ تجارت میں اضافہ ہوگا۔ حکومت سول ایویشن میں پیشہ ورانہ قابلیت کے حامل افسران تعینات کرے۔ یورپی کمیشن کا پی آئی اے پر پابندی ہٹانے سے انکار۔ یورپی یونین کے 31 مئی کے اجلاس میں پاکستان سول ایویشن سے متعلق رپورٹ پیش کی گئی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ پاکستان سول ایویشن شعبہ ریگولیٹری کی بدترین کارکردگی پابندی ختم نہ ہونے کا سبب بنی۔ فلائٹ سٹینڈرڈ شعبے میں مطلوبہ معیار سے کم فلائٹ انسپیکٹرز کی تعیناتی بھی بحالی میں رکاوٹ۔ یورپی ملکوں میں بحالی نہ ہونے سے پی آئی اے کی نجکاری پر منفی اثرات پڑنے کا خدشہ ہے۔ یورپی کمیشن نے سی اے اے شعبہ ریگولیٹری کے بڑے عہدے پر قابل افسران کی تعیناتی پر زور دیا ہے۔ اور خبر ہے کہ وفاقی وزیر احسن اقبال سے بغیر مشاورت ترقیاتی بجٹ کی منظوری کا انکشاف ہوا ہے۔ ترقیاتی بجٹ اور سالانہ پلان کی منظوری سے پہلے مشاورت نہ کرنے پر تحفظات کا اظہار کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق ڈپٹی چیئرمین پلاننگ کمیشن نے اے پی سی سی کے لیے بھی اعتماد میں نہیں لیا۔ سالانہ پلان کوارڈینیشن کمیٹی میں 1221 ارب کے پی ایس ڈی پی کی منظوری ہوئی۔ احسن اقبال سے رواں سال 2.4% جی ڈی پی گروتھ پر مشاورت نہیں کی گئی۔ اگلے سال کے لیے 3.6% کے ہدف پر بھی مشاورت نہیں کی گئی۔ ترقیاتی بجٹ یا پالیسی بنانے کے لیے وفاقی وزیر کی منظوری ضروری ہے۔ سالانہ پلان کوارڈینیشن کمیٹی کا اجلاس دوبارہ بلائے جانے کا امکان ہے۔ قومی اقتصادی کونسل تشکیل نہ پانے کی وجہ سے تاحال اجلاس نہیں بلایا جا سکا۔ پی ایس ڈی پی اور سالانہ پلان کی قومی اقتصادی کونسل سے منظوری لی جائے گی۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کا کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی ٹویٹ سے انکار کریں یا پھر اپنی نااہلی کو تسلیم کریں۔ 9 مئی والے وزیر اعلیٰ اور وزراء بنیں گے تو سوالیہ نشان ضرور پیدا ہوں گے۔ پاکستان کو نظریہ ضرورت کے تحت نہیں چلایا جا سکتا۔ جو ٹویٹ خان صاحب نے ماشاءاللہ طور پہ جو ہے ہمیشہ، اب ہم جب کہیں کہ ملک دشمنی کرتے ہیں پھر وہ کہتے ہیں کہ اب آپ ہمیں غدار کہلاتے ہیں۔ اگر وہ اون بھی کرتے ہیں کہ یار یہ ٹویٹ میں نے نہیں کی ہے تو مجھے بتا دیں کب ڈیلیٹ کیا انہوں نے ٹویٹ؟ کل تک میں نے بھی نہیں دیکھی، کل تک تو وہ ٹویٹ موجود تھی۔ یا مانے کہ میں اتنا نااہل اور نالائق ہوں کہ میں کسی شخص کو نہیں چن سکا جو میرا ٹویٹر ہینڈل اچھی طریقے سے چلا۔ جب 9 مئی والے جو ہیں وہ حکومتوں میں بھی آئیں گے، وزیر بھی بنیں گے، وزیر اعلیٰ بھی بنیں گے، تو پھر یہ بہت بڑا کوشچن مارک ہے۔ ہم آج بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ جو لوگ 9 مئی میں ملوث تھے ان کو یہ عدالتیں ایسی سزا دیں تاکہ مستقبل میں کوئی یہ نہ سوچ سکے کہ 9 مئی جیسے واقعات ہو سکتے۔ پاکستان کو نظریہ ضرورت کے تحت نہیں چلایا جا سکتا۔ پاکستان کو جب نظریہ ضرورت کے تحت چلائیں گے تو ایسے ہی ہوگا۔ پنجاب میں اپوزیشن لیڈر احمد خان بچھر کہتے ہیں کہ ٹک ٹاکر وزیر اعلیٰ پنجاب صوبے کو بلڈوز کر رہی ہیں۔ ہمارے منتخب ارکان اور ورکرز پر مقدمات کی لہر اٹھی ہوئی ہے۔ ملک کو بنانا ریپبلک بنانے والوں کو خبردار کرنا چاہتا ہوں، کارکنوں پر ظلم بند کیا جائے۔ بانی پی ٹی آئی ڈیل نہیں چاہتے ورنہ جیل سے نکلنا 1 منٹ کا کام ہے۔ ان کے پلیٹلیٹس کم نہیں ہوں گے، وہ ڈٹے ہوئے ہیں۔ محترمہ جو چیف منسٹر ٹک ٹاکر چیف منسٹر ہیں، جس طرح وہ پنجاب کو بلڈوز کر رہی ہیں، پاکستان تحریک انصاف پنجاب میں جو ظلم و ستم اس پہ جاری ہے۔ جہاں ہم جاتے ہیں، جہاں ہمارے 10 ورکرز اکٹھے ہوتے ہیں، ان پہ پرچے دے دیے جاتے ہیں اور بغیر کسی وجہ کے اٹھا لیے جاتے ہیں۔ پروٹیسٹ کرنا یا احتجاج کرنا ہر جماعت کا حق ہے۔ ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ورکرز کو اب تنگ نہ کریں۔ ہمارے جو صبر تھا وہ پورا ہو چکا ہے، اب ہم یہ برداشت نہیں کریں گے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کا کہنا ہے کہ تحریک انصاف کو کوئی دیوار سے نہیں لگا رہا۔ تحریک انصاف خود دیوار سے لگ کر دیوار کے نیچے آنا چاہتی ہے۔ تحریک چلانے سے ملک کو فائدہ نہیں بلکہ نقصان ہوگا۔ عوام کی مشکلات کو کم کرنے کے لیے دن رات محنت کر رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ اتحادی جماعتیں ہیں۔ پاکستان کی ترقی کے لیے مذاکرات کا راستہ بہترین راستہ ہے۔ پی ٹی آئی کو کوئی دیوار سے نہیں لگا رہا، وہ خود دیوار سے لگ رہے ہیں۔ اب جو وہ خود دیوار سے لگتے رہیں گے تو پھر آخر دیوار اوپر گر جائے گی۔ اس طرح ایجیٹیشن سے، تحریک چلانے سے کچھ نہیں ہوگا۔ ملک کا نقصان ہوگا، عوام کا نقصان ہوگا اور اکانومی کا نقصان ہوگا، اس سے کسی کو حاصل کچھ نہیں۔ اور یہ جو موجودہ شکل گورنمنٹ کی آپ کے سامنے ہے، اس میں دونوں مین پارٹیز جو ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون ہے۔ ملک میں اسٹیبلٹی لانے کے لیے یہ ضروری ہے کہ مذاکرات جو ہیں وہ تواتر سے چلتے رہیں۔
हम मुल्क में असर नौ इंतखाबात चाहते हैं। मौजूदा पार्लियामान ताकत और पैसे की असम्बली है। JUI हुकूमत में शामिल नहीं होगी। सीनियर रहनुमा हाफिज हमदुल्ला की मीडिया से बातचीत, कहा कि आज जजेस दबाव का कह रहे हैं। PTI से 16 साला तहफ़्फ़ुज़ात हैं। JUI और PTI मुश्तरका तहरीक अपनी अपनी जगह चल रही है। मुस्लिम लीग नून हो या PP, जो भी राब्ता करेगा वेलकम कहेंगे। JUI को 8 फरवरी के नताइज पर एतराज़ है। पीपल्स पार्टी और नून लीग को नहीं है। अभी मिलकर तहरीक चलाने का फैसला नहीं हुआ। 8 फरवरी की नताइज को मद्देनजर रखते हुए हम इस मुल्क में असरनौ इंतखाबात चाहते हैं, क्योंकि ये मौजूदा पार्लियामेंट आवाम का नुमाइंदा पार्लियामेंट नहीं है। ये दौलत का या ताकत का नुमाइंदा पार्लियामेंट है। JUI हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेगी। आज खुद आपके जजेस कह रहे हैं कि हम दबाव में। हमारी और PTI के दरमियान 16 साल कुछ तहफ़्फ़ुज़ात। अब PTI अपने तरीके से तहरीक चला रही है। जमीयत उलमा इस्लाम तनहा अपने तरीके से तहरीक चला रही है। अभी तक कोई ऐसा इत्तेहाद नहीं। PMLN आते हैं कि मियां नवाज शरीफ साहब आया है मौलाना के पास, PMLN के वफूद आए हैं, पीपल्स पार्टी के वफूद आए, बेशक फिर आना चाहते हैं, हमारे दरवाजे खुले हैं। आज JUI को एतराज़ है 8 फरवरी की नताइज पर, मगर PP और PMLN को नहीं है। अभी तक ये फैसला नहीं हुआ है कि हम PTI के साथ मुश्तरका तौर पर तहरीक चलाएंगे। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का बिश्कीक जाने वाला तैयारा वापस पेशावर पहुँच गया। तैयारा बिश्कीक से 287 तलबा को वतन वापस लेकर पहुंचा है। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने एयरपोर्ट पर तलबा का इस्तकबाल किया। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत 5 खुसूसी परवाज़ों से 1450 तलबा को वापस ला चुकी है। फराज मुगल की क़यादत में वज़ीर आला ने अपनी टीम भी भेजी थी। कुछ मौसम की बात करते हैं। मुल्क भर में गर्मी का राज बरकरार है। तुरबत और सिब्बी 48 डिग्री के साथ मुल्क का गर्म तरीन इलाका रहा। महकमा मौसमियात के मुताबिक ओकाड़ा पसनी में 47, भक्कर, खैरपुर, कसूर, DI खान, फैसलाबाद, गुजरांवाला, झंग, मंजोदड़ो और सरगोधा में 46 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। लाहौर में दर्जा हरारत 45 डिग्री तक जाएगा, रिकॉर्ड हो सकता है। कराची में हीट वेव का जोर टूट गया। अगले 15 रोज तक गर्मी की नई लहर का इम्कान नहीं। कराची समेत सूबे भर में इंसदादे पोलियो मुहिम का आगाज आज से होगा। मुहिम आज से 9 जून तक जारी रहेगी। इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर सिंध का कहना है कि मुहिम में तकरीबन 54 लाख बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए जाएंगे। EOC के मुताबिक इंसदादे पोलियो मुहिम के दौरान 35,000 से ज़ायद वर्कर्स हिस्सा लेंगे। 4,000 से ज़ायद अहलकार पोलियो टीम की हिफाजत पर मामूर होंगे। और अभी आपको अपडेट करेंगे ICC T20 वर्ल्ड कप, जिसमें तीसरे मैच में नमीबिया और ओमान का मैच इस वक्त जारी है, जो कि इंतहाई सनसनीखेज आखिरी लम्हात में पहुंच चुका है। आखिरी गेंद के मनाजिर इस वक्त आपको बराह रास्त हम दिखा रहे हैं। आपको बताएं कि ओमान ने पहले बैटिंग करते हुए 109 रन बनाए थे और जीत के लिए नमीबिया को 108 रन्स का हदफ दिया गया था। नमीबिया की टीम ने हदफ का मुकाबला करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाया हुआ है और अब आखिरी गेंदों पर सिर्फ 2 रन्स दरकार हैं। एक बॉल पर 2 रन्स दरकार हैं। 1 रन होने की सूरत में मैच टाई हो जाएगा और 2 रन अगर बना लेती है नमीबिया तो आज का ये मैच नमीबिया के नाम हो जाएगा। आज के इस मैच में इस वक्त जैन फ्रैंकलिन 45 रन्स के साथ नुमाया खिलाड़ी रहे। इसके अलावा निकोलस डेविन ने 31 गेंदों पर 24 रन बनाए हैं। इस वक्त आपको बराह रास्त मनाजर दिखा रहे हैं। नीबिया बमुकाबला ओमान। मैच इस वक्त आखिरी लम्हात में पहुंच चुका है और आखिरी गेंद इस वक्त बराह रास्त आप मुलाहिजा कर रहे हैं। 2 रन दरकार हैं आखिरी गेंद पर और सिंगल लेने की कोशिश की गई है। ये मैच बराबर रहा है। ओमान ने 109 रन बनाए थे, 110 रन का टारगेट दिया था, लेकिन आखिरी गेंद तक नमीबिया 109 रन बना सकी है। इस वक्त आपको मैच की ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह कर रहे हैं। ब्रिज टाउन में खेला गया मैच ICC वर्ल्ड कप T20 वर्ल्ड कप का ये तीसरा मैच, जिसमें ओमान ने सनसनीखेज मुकाबले के बाद नमीबिया को हरा दिया है। T20 वर्ल्ड कप तीसरे मैच में नमीबिया ने सनसनीखेज मुकाबले के बाद ओमान को हरा दिया है। ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से आगाह कर रहे हैं। ओमान और नमीबिया के दरमियान खेला जाने वाला T20 वर्ल्ड कप का ये तीसरा मैच जो कि टाई हो चुका है। सनसनीखेज मुकाबला रहा। आखिरी गेंद तक मामला बहुत ही दिलचस्प रहा। ICC T20 वर्ल्ड कप, जिसमें तीसरे मैच में ओमान और नमीबिया का ये सनसनीखेज मुकाबला था। नमीबिया और ओमान के दरमियान खेले जाने वाला मैच टाई हो गया है। तीसरे मैच का फैसला सुपर ओवर के बाद किया जाएगा। अब ये नतीजा सामने आया, चूंकि मैच टाई हुआ लिहाजा
एक और ओवर दिया जाएगा, सुपर ओवर दिया जाएगा। 6 गेंदों में अब ये तय करना है कि कौन सी टीम मैच जीतने में कामयाब हो पाएगी। सुपर ओवर के अंदर अब इस मैच का फैसला किया जाएगा। आखिरी गेंद तक नामीबिया के पास चांस था, लेकिन इस चांस को अवेल करने में नाकाम रही नामीबिया और आखिरी गेंद में 2 रन दरकार थे, लेकिन सिंगल बना पाए। इस तरह से मैच टाई हुआ और अब मैच का फैसला सुपर ओवर के बाद किया जाएगा। ओमान ने पहले बैटिंग की और 109 रन स्कोर किए थे। 110 रन का टारगेट दिया गया था, लेकिन 20 ओवर्स में नामीबिया की पूरी टीम सिर्फ 109 रन बना सकी है। 6 खिलाड़ियों के नुकसान पर 109 रन बना सकी नामीबिया की टीम और इस तरह से हो गया। मैच का अब फैसला सुपर ओवर में किया जाएगा। दोनों टीमों को एक ओवर खेलने का मौका दिया जाएगा, जिसके बाद यह तय किया जाएगा कि कौन सी टीम आज का ये मैच जीतने में कामयाब हो पाए। आज के स्कोर बोर्ड की अगर बात की जाए तो ओमान की जानिब से पहले बैटिंग करते हुए 109 रन बनाए खालिद खैल ने, 34 रन बनाए 39 गेंदों पर। इसके अलावा ज़ीशान मकसूद 20 गेंदों पर 22 रन बना सके। अयान खान ने 21 गेंदों पर 15 रन बनाए। मोहम्मद नईम ने 10 गेंदों पर 6 रन स्कोर किए। मेहरान खान ने 8 गेंदों पर 7 रन की इनिंग्स खेली। शकील अहमद ने 9 गेंदों पर 11 रन बनाए। इसके अलावा आकिब इलियास और केशव प्रजापति कोई भी रन बनाए बगैर पहली बॉल पर आउट हो गए। खाता खोले बगैर उन्हें पवेलियन वापस लौटना पड़ा। इसके अलावा नसीम खुशी ने 6 गेंदों पर 6 रन की इनिंग खेली। भारतीय इंतखाबात एग्जिट पोल में नरेंद्र मोदी की जीत की पेशगोइयां। लोकसभा की 543 नशिस्तों में से बीजेपी इत्तेहाद को 383 सीटें मिलने का इम्कान है। हतमी ऐलान भारतीय इलेक्शन कमीशन 4 जून को करेगी। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने अपनी कामयाबी का दावा भी कर दिया। अपोजिशन इत्तेहाद को ज़ात परस्त बदउन्वान करार दे दिया। अपोजिशन इत्तेहाद ने एग्जिट पोल मुस्तरद कर दिया। राहुल गांधी ने 295 सीटें जीतने का दावा कर दिया। अरविंद केजरीवाल ने तमाम पोल्स को फर्जी करार दे दिया। कैलिफोर्निया के जंगलात में आतिशज़दगी। ट्रेसी शहर के करीब जंगलात में खौफनाक आग भड़क उठी। हज़ारों शहरियों का इनखला। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक आग 20 मील तक फैल चुकी है। 1 लाख लोगों को इनखला का हुक्म दिया गया है। आग बुझाने की कोशिशों में 2 फायर फाइटर्स भी झुलसकर जख्मी हुए। आग ने सैन फ्रांसिस्को के मशरक में हज़ारों एकड़ पर जंगलात को जलाकर राख कर दिया। एक मकान भी आग की जद में आकर मुकम्मल जल गया। और बुलेटिन के आखिर में आपको बताएं कि सफारत खाना पाकिस्तान यूनान के ज़ेर एहतमाम कलर ऑफ पाकिस्तान फेस्टिवल का इनेकाद हुआ। यूनान में मुकीम पाकिस्तानी कम्यूनिटी के अलावा मुख्तलिफ ममालिक के बाशिंदों ने अहम यूनानी शख्सियात ने शिरकत की। रफाकत हुसैन की रिपोर्ट देखिए। यूनान में पाकिस्तान के रंग, शुरका, पाकिस्तानी अशिया और खानों के मुतरिफ। एथेंस यूनान में पाकिस्तानी सिफारत खाने के तहत सजे फेस्टिवल में मुख्तलिफ किस्म के स्टॉल्स लगाए गए। मेहमानों ने पाकिस्तानी आमों समेत मुख्तलिफ खानों की तारीफ की। शुरका ने सफीर पाकिस्तान मोहम्मद आमिर आफ्ताब कुरैशी की काबिश को सराहा, जबकि मारूफ कव्वाल चांद अली खान की परफॉर्मेंस पर खूब दाद दी। फेस्टिवल के इख्तिताम पर सिफारत खाना पाकिस्तान यूनान ने मेहमानों का शुक्रिया अदा किया। कैमरा टीम के साथ रफाकत हुसैन, बोल न्यूज यूनान। इसी के साथ न्यूज बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। किसी भी खबर की तफसील के लिए विजिट कीजिए bolnews.com। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।